अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ सितारा नायाब एंड वेलकम टू माय चैनल मदर्स गाइड। आज जो वीडियो है वो मैंने अपनी तरफ से आप लोगों के लिए गिफ्ट वीडियो बनाई है, क्योंकि मेरे हिसाब से ये वीडियो आप लोग को ज़रूर देखनी चाहिए। अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो आपका इससे ज़रूर रिलेशन होगा, क्योंकि हमारी एशियन गर्ल्स अपनी ज़ात की तरफ इतनी तवज्जो नहीं देती। वो अपने घर को, अपने खावंद को, हर चीज़ को तवज्जो देती हैं, मगर अपनी ज़ात को इग्नोर करती हैं। और ये चैनल बनाने का मकसद भी यही था कि जो फीमेल्स में कमियां हैं वो उनको दूर करें और जिस चीज़ से वो इग्नोरेंट हैं उसके बारे में वो सीखें। तो लेट्स स्टार्ट आवर वीडियो। टेंशन एंड प्रेगनेंसी, हमल और टेंशन। ये बात आप मेरी हमेशा याद रखिए कि हमल में आपने अपना ख्याल खुद रखना होता है और आपको ये मालूम होना चाहिए कि टेंशन आपके लिए जहर है और इसकी मुख्तलिफ इकसाम हैं जिनकी आपको आम जिंदगी में मालूम नहीं होता कि कितने बुरे असरात हो रहे हैं। तो हम टाइप्स डिस्कस करते हैं कि टेंशन की कौन कौन सी इकसाम होती हैं जो प्रेगनेंसी में आपको फेस करनी पड़ती हैं। एक होती है कॉन्शियस, यानी कि शऊरी, यानी कि जो आपको पता है कि आपके माहौल से आपको किसी बात से बुरा लगा है या आपको गुस्सा आया है और आपको टेंशन हुई है, इसको कहते हैं कॉन्शियस टेंशन। एक होती है अनकॉन्शियस टेंशन। ये आमतौर पे फीमेल्स में होती है क्योंकि उनको डाउट होता है कि कहीं मेरा ऑपरेशन ना हो जाए, मेरी देखभाल नहीं ठीक होगी, कहीं मेरा केस खराब ना हो जाए, बच्चे को कुछ ना हो जाए। तो ये एक लाशौरी टेंशन होती है जो आपको बहुत ज्यादा थका देती है और आपके मिजाज में स्पेशल तनाव लेके आती है। मेंटल टेंशन एक अलग टेंशन होती है और उसमें ये होता है कि आप किसी चीज से टॉर्चर होते हैं या आप दिमाग में बहुत ज्यादा बातें सोचती रहती हैं जिसका असर आपके बच्चे पर डायरेक्ट होता है। एक होती है फिजिकल टेंशन या स्ट्रेस। फिजिकल टेंशन वो होती है जब आप बहुत ज्यादा एक्सर्शन करती हैं या बहुत ज्यादा काम करती हैं तो आपका जिस्म तनाव या टेंशन में आ जाता है। तो आपको हर लिहाज से इन टेंशन के ऊपर काबू पाना चाहिए। इफेक्ट्स ऑन प्रेगनेंसी, यानी कि हमल पर इसके असरात। तो इसके असरात बहुत बुरे होते हैं प्रेगनेंसी पर, क्योंकि जो हमल है वो पूरी एक सीरीज है जो कि रिलैक्स माइंड के साथ गुजारनी चाहिए। इसका मुख्तलिफ सेमेस्टर पे डिफरेंट असर होता है, इसलिए मैंने सेमेस्टर वाइज इसको डिस्क्राइब किया है। यानी कि जो पहली समाही है, यानी कि पहले से तीसरे मंथ तक, तो उसमें इसके जो असरात होते हैं वो क्या क्या होते हैं। तो अगर आपको पहले 3 महीनों के अंदर टेंशन या स्ट्रोक या ट्रॉमा ऐसी कोई चीज मिली है तो सबसे पहले आपका मिसकैरेज हो सकता है। इसीलिए कहते हैं कि जो फीमेल अभी फर्स्ट ट्राइमेस्टर में है उसको सडन कोई खुशी की खबर भी ना दें, उसको सडन कोई दुख की खबर भी ना दें, तो इससे एकदम बच्चे का जो कनेक्शन है यूट्रस से अलग हो जाता है। दूसरी चीज ये होती है कि एकदम से बच्चा ग्रो करना बंद कर देता है और वहीं उसकी हार्ट बीट खत्म हो जाती है और अबॉर्शन हो जाती है। तो ये दोनों बहुत सीरियस केस हैं अगर आपको फर्स्ट ट्राइमेस्टर में हो, और उसके साथ ही आपको ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है, स्पॉटिंग होने लग जाती है, तो ये भी मिसकैरेज की तरफ ले जाती है। तो आपको फर्स्ट ट्राइमेस्टर में अपना खास ख्याल रखना होता है हर लिहाज से, फिजिकल स्ट्रेस से भी और मेंटल स्ट्रेस से भी। सेकंड ट्राइमेस्टर में भी मसला होता है। इसमें जो मसला है वो लॉन्ग टर्म चेंजेस होते हैं, जैसे कि प्री टर्म लेबर, यानी कि वक्त से पहले आपको दर्द स्टार्ट हो जाती है और 5वें 6वें महीने में पेन्स आके जो बच्चे होते हैं वो नहीं बचते और इस तरह ये भी मिसकैरेज को लीड करती है। तो प्री टर्म लेबर आप लोगों के लिए एक बहुत डेंजरस साइन है। गेस्टेशनल डायबिटीज आपको हो जाती है। अगर आप स्ट्रेस में लगातार रहेंगी तो आपको गेस्टेशनल डायबिटीज का मसला हो जाता है, जो कि फिर हैंडल करना मुश्किल हो जाता है और इसका एंड सिजेरियन की तरफ होता है। तो अगर आप अपनी नॉर्मल डिलीवरी चाहती हैं तो अपने आप को स्ट्रेस से बिल्कुल दूर रखिए। हाई ब्लड प्रेशर, यानी कि ब्लड प्रेशर का बढ़ना, और ये अक्सर फीमेल्स के साथ 7वें महीने के एंड में हो जाता है, जिसकी वजह से 7 माही बच्चे पैदा होते हैं, जिसमें से कुछ बचते हैं और कुछ नहीं बचते। तो ब्लड प्रेशर का भी आपको ख्याल रखना होगा। थर्ड ट्राइमेस्टर में भी इसके इसी तरह के बुरे साइड इफेक्ट्स होते हैं, जैसे कि अगर आपने इस तरह का स्ट्रेस लिया, बच्चे की मूवमेंट सडन रुक सकती है या मूवमेंट के पैटर्न में चेंजेस आ सकती हैं। फॉर एग्जांपल, आप किसी से हर्ट हुए हैं या आपको बहुत ज्यादा गुस्सा आया है या इस तरह का आपने एक्सट्रीम लेवल का टेंशन लिया है तो आपके बच्चे की हरकत सडन रुक सकती है और इससे आपका इमरजेंसी सिजेरियन करना पड़ सकता है और इस तरह आपका एक वीक बेबी पैदा होता है और वो बीमार भी ज्यादा रहता है। दूसरी चीज होती है डेथ ऑफ बेबी, यानी कि अगर आपको थर्ड ट्राइमेस्टर में किसी की फौतगी की कोई इस तरह की ट्रॉमा वाली खबर मिलती है या आपको स्ट्रेस मिलता है तो अल्लाह ना करे बच्चे की मौत भी वाक़या हो सकती है।
انکریزڈ ہارٹ بیٹ، اس میں آپ کی ہارٹ بیٹ بھی تیز ہو سکتی ہے اور بچے کی بھی، اور اگر بچے کی ہارٹ بیٹ تیز ہو گئی تو اس میں اب نارملٹیز آ سکتی ہیں اور اس کا مس کیریج ہونے کے چانسز ہو جاتے ہیں۔ تو آپ نے دیکھ لیا ہوگا کہ جو اسٹریس اور ٹینشن ہے وہ ہر منتھ میں ہی ڈینجرس ہے۔ آپ کو یہ بھی بتاتے چلوں کہ بچے کے اوپر اس کے اثرات پیدا ہونے کے بعد بھی ہوتے ہیں۔ اگر آپ نے پریگنینسی کو ٹینشن میں گزارا ہے تو آپ کا بچہ بہت زیادہ سینسٹیو ہوتا ہے، وہ چھوٹی چھوٹی بات پہ روتا ہے اور آپ کو اس کے ساتھ پھر بہت زیادہ طریقے کے ساتھ ڈیل کرنا پڑتا ہے۔ پوسٹ پارٹم ڈپریشن یعنی کہ حمل کے بعد عام طور پہ فیمیلز میں ڈپریشن تو ہوتا ہے، لیکن اگر وہ اسٹریس میں ہوں اور انہوں نے ٹینشن لی ہو تو پھر ان کا بہت زیادہ اثر ہوتا ہے اور وہ بہت زیادہ نیگیٹو باتیں سوچتی ہیں اور اپنے بچے کو ٹھیک سے دیکھ بھال بھی نہیں کر سکتی۔ اس طرح میاں بیوی میں بھی کمپلیکیشنز ہونے لگ جاتی ہیں۔ تو اس طرح کے ڈپریشن سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ پہلے ہی ٹینشن سے کوپ اپ کرنا سیکھیں۔ میئرس یعنی کہ آپ اس کے لیے کیا تدابیر کر سکتی ہیں، حفاظتی تدابیر جو آپ گھر میں کر سکتی ہیں وہ کیا کیا ہے، کیونکہ ٹینشن تو ایک کامن فیکٹر ہے تو اس کو حل کرنے کے لیے بھی آپ کو میکسیمم کوشش کرنی چاہیے۔ آپ اپنے طریقے سے یہ کر سکتی ہیں کہ اسٹے اوے فرام اسٹریسڈ انوائرمنٹ۔ اگر آپ کو پتا ہے کہ کسی جگہ جانے سے یا کسی ایسے بندے سے ملنے سے آپ کو ٹینشن ہوتی ہے یا کسی کی نیگیٹو باتوں سے آپ کو برا لگتا ہے تو آپ اس سے دور رہیے۔ کوشش کریں کہ آپ اس جگہ پہ رہیے جہاں پہ آپ کو اچھا لگتا ہے، جہاں پہ آپ کا موڈ خوشگوار رہتا ہے۔ ڈو ورک ود انٹرولز یعنی کہ وقفوں کے ساتھ کام کریں، کیونکہ فزیکل اسٹریس کو دور کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ جب بھی کام کریں تو بیچ میں آپ وقفہ لیا کریں اور اس میں آرام کیا کریں تاکہ جسم میں جو تناؤ ہے وہ ٹھیک ہو جائے۔ جسم میں جب تناؤ ہوتا ہے تو آپ کے موڈ میں بھی تناؤ آ جاتا ہے، جو کہ ہمارے ایشین ماحول میں اچھا نہیں سمجھا جاتا اور پھر بہو کو کرٹیسائز کیا جاتا ہے۔ اوائڈ نیگیٹو سرکمسٹانسز، ایسے ماحول سے دور رہیے جو آپ کو نیگیٹو باتیں بتائے، جیسے کہ آپ کو آپریشن کے بارے میں بتائے، آپ کو نیگیٹو تھاٹس دے کہ آپ کا ساتھ یہ ہو جائے گا یا آپ کے بچے کو یہ ہو جائے گا۔ اس طرح کی باتوں سے دور رہیے، پازیٹیو سوچئے تو پازیٹیو ہوگا۔ بی کالم اینڈ سلیپ مور، اگر آپ ٹینشن میں ہیں تو آپ زیادہ سوئیں۔ زیادہ سونے سے آپ کے جو دماغ میں سٹریس ہے وہ کافی حد تک ریلیف ہو جاتا ہے، اور اس کے علاوہ اگر آپ کا بی پی بھی تھوڑا سا وقتی طور پہ ہائی ہے تو وہ بھی ریلیکس ہو جاتا ہے اور اپنی پراپر پوائنٹ پہ آ جاتا ہے۔ میک اے مائنڈ فار میکسیمم، اور اپنے ذہن کو میکسیمم کے لیے تیار کر لیں کہ زیادہ سے زیادہ کیا ہو سکتا ہے۔ کسی بھی موقع پہ آپ کو ہمیشہ زیادہ سے زیادہ کے بارے میں سوچ لینا چاہیے۔ اس طرح سوچ لینے سے آپ کو ٹینشن کم ہوتی ہے، کیونکہ آپ نے ایکسٹریم سوچ لیا ہوتا ہے تو آپ کو مسئلہ کم ہوتا ہے اس معاملے سے نبٹنے میں۔ اور جو پراپر طریقہ ہے ٹینشن سے ریلیز کا وہ ہے یوگا، یعنی کہ ورزش کریں۔ ورزش ہلکی پھلکی کریں، چاہے واک سے آپ کا موڈ بہتر ہوتا ہے یا ہلکے ہلکے اسٹیپ لے کر، یا جو میں نے آپ کو تھرڈ ٹرائمیسٹر کی ایکسرسائزز بتائی ہیں وہ کر کے، تو آپ ان کو کیجئے تاکہ آپ کے جو دماغ میں اسٹریس ہے وہ دور ہو جائے۔ ڈو سوئمنگ، اگر آپ تیراکی کر سکتی ہیں تو وہ کریں، کیونکہ وہ آپ کی نارمل ڈیلیوری کے لیے بھی اچھا ہوتا ہے اور اس سے آپ کے جسم کا تمام اسٹریس دور ہو جاتا ہے۔ مانیٹر بی پی ریگولرلی، اپنے بلڈ پریشر کو نوٹ کریں ریگولرلی، بلکہ کسی کاغذ پہ نوٹ کرتی رہا کریں، اور جب بھی آپ ڈاکٹر کے پاس اپنے معائنے کے لیے جائیں تو ان کو ضرور چیک کروایا کریں، کیونکہ بلڈ پریشر ایک ایسا سمٹم ہوتا ہے جو آپ کو آپ کی پریگنینسی کو خراب بھی کر سکتا، بچے کو خطرہ بھی پہنچا سکتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو ٹینشن سے ریلیٹڈ تمام باتیں پتہ چل گئی ہوں گی اور آپ کے لیے یہ ویڈیو اتنی ہی کارآمد ہوگی جتنی میری باقی ویڈیوز آپ کے لیے تھیں۔ اگر کسی اور ٹاپک کے اوپر آپ ویڈیو چاہتے ہیں تو مجھے کمنٹ کیجیے اور سجیسٹ کیجیے، میں اس ٹاپک کے اوپر ویڈیو بناؤں گی۔ نئی ویڈیو آنے تک آپ کی فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا۔ اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں اور آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کیجیے، کیونکہ اس میں آپ کے بھلے کے لیے ہی ویڈیوز اپلوڈ ہوتی ہیں۔ اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا ہوا ہے تو نوٹیفیکیشن بیل بٹن آئیکن کو پریس کیجیے۔ اس کو پریس کرنے سے آپ کو ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملیں گے، اور جب آپ ٹائم فری ملے آپ کو تو آپ ان نوٹیفیکیشن کو اوپن کیجیے اور وہاں سے ہماری ویڈیو کو دیکھ لیجیے۔ ایسے کرنے سے آپ کو ہماری کوئی ویڈیو بھی مس نہیں ہوگی۔ نئی ویڈیو آنے تک اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔